बस मुफ्ती साहब बिल्कुल ठीक ठाक हैं. इंतजार कर रहा था आपके प्रोग्राम का, थोड़ी तैयारी करके बैठा हूँ. ओहो, आज तो जाल वाल डाल के बैठे हैं. जबरदस्त. अच्छा मुफ्ती साहब, मैं आपके सामने आज एक कुरान की 3 आयतें हैं. जी. दो को तो अभी पेश करता हूँ जिनको मैं समझता हूँ और सभी मुल्हिद समझते हैं कि ये बहुत ही हाईली इलॉजिकल आयतें हैं. चलिए ये तो बाद में बात करेंगे. सूरत और आयत का रेफरेंस बताइए. ठीक है. चैप्टर 6 107, अगर मैं चाहे तो पढ़ दूं अंग्रेजी में. Had Allah willed, बयान कुदरत है. जी, जवाब हो गया. Had Allah willed, they would not have been polytheists. Period. We have not appointed you as their keeper, nor are you their maintainers. यहाँ पे अल्लाह पैगाम दे रहा है हजरत मोहम्मद को और हम सबको. जी जी. कि अगर अल्लाह चाहता तो पॉलिथिस्ट होते ही ना. सही बात. अल्लाह का पैगाम. सही. ये एक तरफ. दूसरी कुरान की जो आयत है. नहीं, एक मिनट, इस आयत में प्रॉब्लम क्या है? हालांकि मैं जवाब दे चुका हूँ 2 लफ्जों के अंदर, आपको पता भी नहीं चला कि जवाब हो गया. लेकिन चलें, इसमें एतराज बताइए क्या है. नहीं, जो दूसरी आयत है ना, ये तो कॉन्ट्रडिक्शन हम देखने हैं ना. अच्छा, कॉन्ट्रडिक्शन देखना है. अच्छा ठीक है. आयत अल्लाह खुद मुश्रिक्स को पैदा कर रहा है. ये अल्लाह का आप क्या कहते हैं? आयत का रेफरेंस. नहीं, मैं ये जो मैंने पढ़ी है, had Allah willed, they would not have been polytheists. ठीक है. अब अगली, इसका जवाब दे दिया मैंने, लेकिन मैं दूंगा तफसीली ताकि आपको समझ में आ जाए, वरना आसिम भाई तो एकदम समझ गए. क्यों आसिम भाई, मैंने जवाब दे दिया. बिल्कुल बिल्कुल. अच्छा, अब आप मुझे अगली आयत बताइए. 16 चैप्टर 16 आयत 35. ये अल्लाह खुद जो पॉलिथिस्ट हैं उनका मौकफ, उनके जो मौकफ है उसको एक्नॉलेज कर रहा है. हाँ बिल्कुल, एक्नॉलेज नहीं कर रहा है. हाँ ठीक है, चले. पॉलिथिस्ट आर्ग्यू, एक्नॉलेज नहीं कर रहा है, क्रिटिसाइज कर रहा है. ये भी जवाब हो गया. ये भी जवाब हो गया. लेकिन चले आप कह दे. मैं वो पढ़ रहा हूँ जो लिखा है. मैं भी वही पढ़ रहा हूँ जो लिखा है. पॉलिथिस्ट ये आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं. Had Allah willed, neither we nor our forefathers would have worshipped anything without His command. पॉलिथिस्ट पैगाम दे रहे हैं अल्लाह को कि अगर अल्लाह चाहता तो हम किसी का शिरक ना करते. आगे पढ़िए. ना हमारे आगे पढ़े. आगे भी पढ़ रहा हूँ. Anything without His command, so did before them. क्या मतलब इसका? कि हमारे जो फोर फादर्स हैं वो भी ना करते. नहीं, कज़ालिका फ़अल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम. क्या मतलब इसका? देखिए, मैं तो उसकी ट्रांसलेशन पढ़ रहा हूँ. मैं पढ़ूं ट्रांसलेशन? लेट मी फिनिश. मुझे नहीं, अभी आपने फिनिश नहीं किया ना. आपने ट्रांसलेशन गलत कर दिया, गलत पढ़ा. कज़ालिका फ़अल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम का ट्रांसलेशन करें. I don't know. देखिए, मुसलमान तो दुनिया में बहुत है, अरबी स्पीकिंग तो 5% है. भाई अब मैं ट्रांसलेशन की बात कर रहा हूँ ना. मैं कौन सा कह रहा हूँ कि आप अरबी में बताओ मुझको. मैं ट्रांसलेशन की बात कर रहा हूँ. ट्रांसलेशन तो करें सही आयत का. नहीं, मैं तो इंग्लिश में ही कर सकता हूँ ना. अरबी भाई इंग्लिश ही में करें, कोई मसला नहीं है, लेकिन उस आयत का तो करें जो मैं कह रहा हूँ. कौन सी आयत है? इसी आयत में जो हिस्सा है ना, कज़ालिका फ़अल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, उसका तर्जुमा करें. लेकिन वो अल्लाह ये कह रहा है कि क्या पैगंबर की जिम्मेवारी है कि वो बिल्कुल क्लियर वाज़ेह करे. उससे पहले क्या है? देखिए, मैंने तो ये पूरी आयत आपको पढ़ दी है अंग्रेजी में. मैं पढ़ दूं? अब आप मुझे इजाजत तो मैं पढ़ दूं? बिल्कुल अंग्रेजी में पढ़े. मेरे सामने उर्दू तर्जुमा है, तो मैं उसको पढ़ देता हूँ ताकि सब लोगों को समझ आ जाए. आपको भी आएगा, उर्दू में बात हो रही है. ठीक है. वो ये कि जिन लोगों ने शिर्क इख्तियार किया है वो कहते हैं कि अगर अल्लाह चाहता तो हम उसके सिवा किसी और चीज की इबादत न करते, न हमारे बाप दादा, और न हम उसको उसके हुक्म के बगैर कोई चीज हराम करार देते. यहां तक तो मुशरिकीन का एक्सक्यूज है. ठीक है, आप लोगों का एक्सक्यूज है. उसके बाद अल्लाह ताला क्या कहता है? जो उम्मतें इनसे पहले गुजरी, यानी आपसे पहले जो गुजरी हैं, उन्होंने भी ऐसे ही कहा था, उन्होंने भी ऐसे ही किया था. यानी अल्लाह ताला इस एक्सक्यूज को एक्नॉलेज नहीं कर रहा है, उसको रिजेक्ट कर रहा है.
آپ کیا کہہ رہے تھے؟ آپ کہہ رہے تھے اللہ نے مشرکین کے ایکسکیوز کو ایکنالج کیا. میں نے کیا کہا تھا؟ کرٹیسائز کیا. کرٹیسائز کیسے کیا؟ اللہ کہہ رہا کذالک فعل الذین من قبلہم، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی ان لوگوں نے ایسے ہی کہا تھا. فہل علی الرسل الا البلاغ المبین، پیغمبروں کی ذمہ داری اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ وہ صاف صاف طریقے سے پیغام پہنچا دیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا یہ ایکسکیوز ویلڈ نہیں ہے. اب رہی یہ بات سورہ انعام کی جو آپ نے اس سے پہلے آیت کوٹ کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا اظہار کیا ہے. وہ اللہ یہ نہیں ہے کہ اگر یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مشرک بنایا ہے، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا، اگر اللہ چاہتا تو یہ لوگ شرک نہ کرتے. بالکل، اگر اللہ چاہتا اور وہ ارادہ کرتا، جیسے ملائکہ ہیں شرک نہیں کر سکتے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ وہ کبھی شرک نہ کریں، کبھی کفر نہ کریں، کبھی حرام کاری میں مبتلا نہ ہو، تو ایک فرشتہ بھی نہیں کر سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو فری ول نہیں ہے. لیکن اللہ نے چاہا کہ مجھے اور آپ کو فری ول ہو، آپ اپنے فری ول سے ملحد بنے ہیں، میں اپنی فری ول سے مومن بناؤں. بتائیے اس میں کیا خرابی ہے؟ نہیں، فری ول تو اسلام میں بالکل ہے نہیں. فری ول تو آپ کا دعویٰ ہے نا، یہ تو آپ کا دعویٰ ہے، یہ تو آپ کا فری ول ہے بھی نہیں اور یہ شرک بھی کر رہے ہیں. شرک بھی کر رہے ہیں. واہ. جب اللہ یہ کہتا ہے کہ یہ بات کرو نہیں تو میں قیامت تک تمہیں جہنم میں جلاؤں گا، اس کو وہ فری ول نہیں ہوتی. قیامت تک نہیں جہنم میں جلتا، قیامت کے بعد جلتا ہے. آپ کے اس کہنے سے تو ثابت ہوا کہ فری ول ہے، کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے کرو ورنہ میں کروں گا. اس کا مطلب یہ کہ فری ول ہے. آپ نے بھی ثابت کر دیا. اللہ جو ہے بڑے واضح طور پہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر ہم چاہتے تو مشرک بناتا ہی نہ. اللہ تو اب تک مشرک بناتا چلا جا رہا ہے. اللہ نے مشرک نہیں بنایا، غلط ترجمہ گئی. میں کہتا ہوں کہ آپ آیتوں کو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر اللہ یہ کہہ رہا ہے اگر اللہ چاہتا تو یہ لوگ شرک نہ کرتے. بالکل کیسے؟ اللہ ان کو مجبور کر دیتا ایمان لانے پر تو یہ لوگ مشرک نہ ہوتے. اللہ نے مجبور کیا ہی نہیں کسی کو بھی. کچھ لوگ مومن ہو گئے، کچھ لوگ مشرک ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے کسی کو مجبور نہیں کیا، یہ اس آیت سے پتہ چل رہا ہے. جب مجبور نہیں کیا تو فری ول ثابت ہو گئی. اس آیت سے تو فری ول ثابت ہو رہی ہے. مفتی صاحب یہ تو وہی ہو گیا نا کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں اس کا وہ مطلب نہیں جو ہم سمجھ رہے ہیں. بھائی آپ کی، اچھا مجھے بتائیے، آپ کی قرآن کی نالج میری قرآن کی نالج کے مقابلے میں زیادہ ہے کم ہے؟ آپ کی زیادہ ہے. بس ثابت ہو گیا نا. اب میں جو سمجھ رہا ہوں وہ زیادہ آتھینٹک ہے یا آپ جو سمجھ رہے ہیں وہ زیادہ آتھینٹک ہے؟ اس لیے تو آپ سے گفتگو ہو رہی ہے. باہر آپ جانے سے پہلے میں نے جب آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ میری قرآن کی نالج آپ کی قرآن کی نالج سے زیادہ ہے اور آتھینٹک ہے، تو میں جو سمجھوں گا وہ زیادہ بہتر ہوگا نا، وہ زیادہ صحیح ہوگا نا. مفتی صاحب اس لیے تو آپ سے گفتگو ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کیا. جی اب تیسری آیت آ جائیں. تیسری آیت میں وہ بات کے لیے چھوڑ دیتا ہوں. میں تھوڑی سی آپ سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. میں آپ کے پاس آتا رہوں گا.